अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, क्या आपने कभी महसूस किया कि वर्गो यानी बुर्ज सुंबला से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद अक्सर ऐसे ख्वाब देखते हैं जो बाद में हकीकत का रूप धार लेते हैं? क्या कभी आप या आपके किसी जानने वाले ने ऐसा ख्वाब देखा जो चंद दिन या हफ्तों बाद बिल्कुल वैसा ही सच साबित हुआ? अगर हाँ, तो यकीन करें ये महज इत्तफाक नहीं बल्कि एक ख़ास रूहानी और ज़हनी सलाहियत की निशानी है। वर्गों को एस्ट्रोलॉजी में एक ऐसा ज़ोडिएक साइन माना जाता है जिसे फितरी तौर पर बारीक बीनी, मुशाहिदे की ताकत और अंदरूनी शऊर यानी इंट्यूशन अता होती है, और यही वजह है कि इनके ख्वाब अक्सर आम लोगों के ख्वाबों से मुख्तलिफ और ज़्यादा मायनी खेज होते हैं। इस वीडियो में हम उन राज़ों से पर्दा उठाने जा रहे हैं कि आखिर वर्गों के ख्वाब अक्सर सच्चे क्यों साबित होते हैं, कौन सी ऐसी रूहानी ताकतें हैं जो इनके ख्वाबों को हकीकत के करीब लेकर आती हैं, और किन ख़ास औकात में इनके ख्वाब ज़्यादा वाज़े और सच्चे होने के इम्कानात बढ़ जाते हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें क्योंकि आपको वो ख़ास निशानियाँ इसमें मैं बताने जा रही हूँ जिनसे आप पहचान सकेंगे कि कौन सा ख्वाब सिर्फ़ ख़याल है और कौन सा ख्वाब हकीकत में बदलने वाला इशारा। वर्गो यानी बुर्ज सुंबला के ख्वाब सच्चे होने की एक बड़ी वजह उनकी फितरी जहानत और गैर मामूली बारीक बीनी है। वर्गो अफराद आम लोगों की निस्बत ज़्यादा गौर व फिक्र करने वाले होते हैं। वो अपने इर्द गिर्द होने वाली छोटी तब्दीली को भी महसूस कर लेते हैं, चाहे वो किसी इंसान के रवैये में मामूली फ़र्क हो या हालात में आने वाली हल्की सी तब्दीली। यही बारीक बीनी उनके लाशऊर को बहुत मजबूत बनाती है, और जब इंसान का लाशऊर मजबूत हो जाए तो ख्वाब सिर्फ ख्यालात का मजमुआ नहीं रहते बल्कि एक तरह का मैसेज बन जाते हैं। वर्गो अफराद अक्सर सोने से पहले अपने माइंड में दिन भर के वाक़यात को तरतीब देते हैं, जिसकी वजह से उनका दिमाग मालूमात को बेहतर तरीके से महफूज करता है। यही मालूमात रात के वक्त ख्वाबों की सूरत में एक तरतीब के साथ ज़ाहिर होती हैं। बाज़ औक़ात ये ख्वाब आने वाले वाक़यात का इशारा बन जाते हैं क्योंकि वर्गो अफराद पहले ही हालात का अंदाज़ा लगा चुके होते हैं, मगर इन्हें शऊरी तौर पर इस बात का एहसास नहीं होता, और यही वजह है कि जब ख्वाब हकीकत बनते हैं तो लोग हैरान रह जाते हैं कि आखिर ये कैसे मुमकिन हुआ। वर्गो अफराद के ख्वाब सच्चे होने की एक और अहम वजह उनकी रूहानी हसासियत है। वर्गो अफराद में एक ख़ास किस्म की इंट्यूशन पाई जाती है जो उन्हें दूसरों के मुकाबले में ज़्यादा हसास बनाती है। ये हसासियत सिर्फ जज्बाती नहीं बल्कि रूहानी सतह पर भी बड़ी मजबूत होती है। बहुत से वर्गो अफराद ऐसे होते हैं जो बज़ाहिर आम जिंदगी गुजार रहे होते हैं, मगर इनके इर्द गिर्द एक खामोश रूहानी ताकत मौजूद होती है जो इन्हें आने वाले हालात के बारे में पहले से खबरदार करती है। यही वजह है कि इनके ख्वाब अक्सर अलामती होते हैं, यानी वो ख्वाब में बराह रास्त वाक़या नहीं देखते बल्कि किसी अलामत या इशारे की सूरत में उन्हें मैसेज मिल जाता है। अगर वर्गो अफराद ख्वाब में पानी को गंदा देखें तो ये अक्सर किसी मुश्किल या परेशानी का इशारा है, जबकि साफ़ पानी खुशखबरी या सुकून की अलामत माना जाता है। इस तरह के ख्वाब सिर्फ उन्हीं लोगों को ज़्यादा आते हैं जिनका रूहानी राब्ता बहुत मजबूत हो, और वर्गो अफराद में ये सलाहियत फितरी तौर पर मौजूद होती है। एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक वर्गो का रूलिंग प्लैनेट मरकरी होता है जो जहानत, सोच और पैगाम रसानी का प्लैनेट माना जाता है, और यही प्लैनेट वर्गो अफराद को गैर मामूली जहनी ताकत अता करता है, और यही ताकत इनके ख्वाबों को मायनी खेज बनाने में अहम किरदार अदा करती है। मरकरी की एनर्जी इंसान के माइंड को तेज़ और एक्टिव करती है, जिसकी वजह से वर्गो अफराद ना सिर्फ जागते हुए हालात को समझने में माहिर होते हैं बल्कि सोते हुए भी इनका माइंड बहुत एक्टिव होता है। यही एक्टिव माइंड ख्वाबों को वाज़े और याद रखने के काबिल बनाता है, और अक्सर ऐसा होता है कि वर्गो अफराद सुबह उठकर अपने ख्वाब को तफसील से याद रख लेते हैं, जबकि दूसरे लोग चंद मिनट बाद ही अपने ख्वाब भूल जाते हैं। ख्वाबों को याद रखना भी उनके सच्चा साबित होने की एक अहम वजह बनता है, क्योंकि जब ख्वाब माइंड में महफूज रहता है तो इंसान उसके मुताबिक एहतियात या तैयारी कर सकता है, जिससे ख्वाब का असर हकीकत में नज़र आने लगता है। अब सवाल ये है व्यूवर्स कि आखिर कौन से औकात ऐसे होते हैं, कौन से लम्हात ऐसे होते हैं जब वर्गों के ख्वाब ज़्यादा सच्चे साबित होने के इम्कानात बनते हैं। याद रखें, हर ख्वाब सच्चा नहीं होता, मगर कुछ ख्वाब ऐसे ज़रूर होते हैं जो महज ख्यालात नहीं बल्कि एक वाज़े इशारा बन जाते हैं। वर्गो अफराद के लिए ख़ास तौर पर रात के आखिरी पहर यानी फजर से पहले के ख्वाब ज़्यादा मायनी खेज और सच्चे होने के मामलात बनते नज़र आते हैं। इस वक्त इंसान का माइंड दरअसल पुरसकून और लाशऊर सबसे ज़्यादा एक्टिव होता है, और यही वो लम्हा होता है जब रूहानी मैसेजेस ज़्यादा वाज़े अंदाज में मिलते हैं।
اسی طرح جمعرات اور پیر کی راتوں کو آنے والے خواب بھی ورگو افراد کے لیے زیادہ اہمیت رکھتے ہیں، کیونکہ یہ دن روحانی انرجی کے حوالے سے بہت ہی ایکٹیو ہیں۔ اگر ورگو افراد اس وقت کسی خاص خواب کو بار بار دیکھیں تو یہ اس بات کی نشانی ہو سکتی ہے کہ اس خواب کے پیچھے کوئی گہرا میسیج موجود ہے۔ ایسے خوابوں کو نظر انداز ورگو نہیں کرنا چاہیے، بلکہ انہیں یاد رکھ کر ان کے مطلب پر غور کریں، کیونکہ اکثر یہی خواب آنے والے حالات کے بارے میں پہلے سے آگاہی دیتے ہیں۔ یہ بھی جاننا بہت ضروری ہے کہ کون سا خواب سچا ہونے والا ہے اور کون سا خواب صرف ذہنی دباؤ یا خیالات کا نتیجہ ہے۔ ورگو آپ لوگوں کے لیے سچے خواب کی چند خاص نشانیاں ہوتی ہیں، جنہیں پہچان کر آپ اپنے خواب کو حقیقت طور پر بہتر سمجھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلی نشانی یہ ہے کہ سچا خواب عام خوابوں کی نسبت زیادہ واضح اور تفصیل سے بھرپور ہوتا ہے۔ ایسے خواب میں رنگ، آوازیں اور مناظر بہت صاف اور حقیقی محسوس ہوتے ہیں، اور انسان کو بیدار ہونے کے بعد بھی وہ خواب لمبے عرصے تک یاد رہتا ہے۔ دوسری نشانی یہ ہے کہ سچے خواب کے بعد دل میں ایک عجیب سا احساس رہتا ہے، جیسے کوئی اندرونی آواز بار بار اس خواب کو یاد دلا رہی ہو۔ اور تیسری اہم نشانی یہ ہے کہ اگر ایک ہی خواب مختلف دنوں میں بار بار نظر آئے تو یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اس خواب میں کوئی اہم میسیج ضرور موجود ہے۔ ورگو افراد چونکہ فطری طور پر حساس اور باریک بین ہوتے ہیں، اس لیے وہ ان نشانیوں کو دوسروں کی نسبت زیادہ آسانی سے محسوس کرتے اور سمجھتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ان کے خواب اکثر عام لوگوں کے خوابوں سے زیادہ مضبوط اور سچے ثابت ہوتے ہیں۔ ورگو آپ لوگوں کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ اپنے خوابوں کو صرف حیرت یا تجسس کے طور پر نہ دیکھیں، بلکہ انہیں ایک روحانی امانت سمجھیں۔ اگر بار بار کسی خاص قسم کا خواب آتا ہے، جیسے پانی، راستے یا کسی مخصوص شخص کا بار بار نظر آنا، تو یہ اس بات کی نشانی ہو سکتی ہے کہ زندگی میں کوئی اہم تبدیلی آنے والی ہے۔ ایسے وقت میں آپ لوگوں کو چاہیے کہ اپنے دل اور دماغ کو پرسکون رکھیں، غیر ضروری خوف یا گھبراہٹ سے بچیں۔ بعض اوقات خواب آنے والی مشکل سے خبردار کرنے کے لیے بھی آتے ہیں تاکہ انسان پہلے سے تیاری کر لیے۔ اس لیے آپ لوگوں کو چاہیے کہ سونے سے پہلے اپنے مائنڈ کو پازیٹیو انرجی سے بھرپور کریں، پازیٹیو سوچیں، ذکر اذکار کریں، دعائیں کریں، درود پاک پڑھیں، استغفر اللہ کریں، اپنے ارد گرد کے ماحول کو پرسکون رکھیں۔ اس طرح خواب زیادہ واضح اور پازیٹیو انرجی والے، پازیٹیو میسیج والے ہو سکتے ہیں۔ یاد رکھیں ویورز، خواب ایک نعمت ہیں اور ایک آزمائش بھی، اس لیے ان کی صحیح سمجھ اور احتیاط بہت ضروری ہے۔ آخر میں ورگو ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ آپ لوگوں کے خواب محض اتفاق نہیں ہوتے، بلکہ اکثر ان کے پیچھے ایک گہرا راز اور پوشیدہ میسیج چھپا ہوتا ہے۔ اگر آپ یا آپ کے گھر میں کوئی ورگو افراد ویورز موجود ہے اور اس کے خواب اکثر سچے ہوتے ہیں، تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اس کے اندر ایک خاص روحانی صلاحیت موجود ہے جسے پہچاننے اور سنبھالنے کی بہت ضرورت ہے۔ اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ ورگو کے خوابوں میں آنے والے مخصوص علامتوں کا اصل مطلب کیا ہوتا ہے، کون سے خواب خوشخبری ہیں اور کون سے آزمائش، تو ہمارے چینل پر ہمارے ساتھ جڑے رہیے، کیونکہ آنے والے دنوں میں ہم یہ تمام ٹاپک آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کرنے والے ہیں۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔